अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम सिद्दीकी है और आप देख रहे हैं आज की न्यू वीडियो मेरी। दोस्तों, ईरान ने इसराइल पर 100 से ज़ायद बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए। मिसाइल तल अवीव, रमाद गान, रिशॉन लिजान के करीब दागे गए। डिफेंस मिनिस्ट्री बिल्डिंग को कवर किया गया इसराइल की तरफ से। इस चीज़ को यूएस का आयरन डोम भी रोक नहीं पाया। मिसाइल ने रेजिडेंटल एरियाज को बड़ी जोर से हिट करा। 8 से 9 बिल्डिंग्स इस चीज़ में तबाह हो गई। ये इसराइली मीडिया का कहना है, बट इससे ज़्यादा ही होंगी जहाँ तक हमारा एक्सपेक्टेशन है। इसराइल का कहना है हमारी 8 से 9 बिल्डिंग तबाह हुई हैं, बट इससे ज़्यादा भी तवक्को की जा सकती है, जो कि है, क्योंकि इसराइल हमेशा प्रोपेगेंडा फैलाता है कि हमारी इतनी बिल्डिंग तबाह, इतनी बिल्डिंग तबाह, लेकिन होता उससे ज़्यादा ही है, क्योंकि अपने राज तो हर कोई छिपाता है। ईरान ने इसराइल के F-35 दो जहाज हिट किए कि ईरान के मुताबिक 2 फाइटर जेट्स तो गिरा दिए, बट तीसरे की तस्दीक अभी बाकी है, तीसरी की भी जांच अभी बाकी है। लेकिन इसराइल इस चीज़ को प्रोपेगेंडा कह रहा है कि ये प्रोपेगेंडा है, इसकी बातों में ना आए, बट ये सच है कि ईरान ने इसराइल के 2 फाइटर जेट्स गिराए जो कि F-35 थे। इसराइली मीडिया ने और एक्सप्रेस उर्दू ने ये रिपोर्ट किया कि 32 स्टोरीज बिल्डिंग्स तल अवीव में गिरा दी गई। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की बिल्डिंग के पास मिसाइल्स गिरी। बताया जा रहा है कि जख्मी 64 प्लस लोग जख्मी हुए और 4 से 5 इसराइली लोग मारे गए। इसराइली मिनिस्टर ने वार्न किया कि तेहरान विल बर्न अगर ये चीज़ नहीं रोकी गई। आयतुल्लाह खामेनी ने जवाब दिया कि यू वॉन्ट एस्केप अनअसिस्टेड। यूएस ने इंटरस्पेक्ट सपोर्ट दिया इसराइल को, बट उनके आयरन डोम वगैरह भी फेल हो गए, क्योंकि ईरान के मिसाइल जो थे बहुत जदीद टेक्नोलॉजी के थे। ईरान ने रिटेलिएशन मिसाइल अटैक किया, 100 से ज़ायद रेजिडेंटल मिलिट्री एरियाज टारगेट किए, 3 से 4 लोग मारे गए और 60 से ज़ायद लोग इंजर्ड हो गए। ईरान का कहना है कि 78 लोग हमने इसराइल के मारे हैं, 380 जख्मी करे। पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस ने कहा कि इसराइल के जितने भी स्ट्राइक हैं सारे अनजस्टिफाइड हैं और यूएन चार्टर के खिलाफ हैं। आसिम इफ्तिकार अहमद ने सिक्योरिटी काउंसिल में कहा कि ईरान को सेल्फ डिफेंस का इख्तियार है आर्टिकल 51 के तहत। पीएम शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया कि आई कंडेम्ड इन दी स्ट्रॉन्गेस्ट पॉसिबल टर्म्स टुडे अनप्रोवोक्ड अटैक on Iran by Israel, grave and highly irresponsible act, risk further destabilizing regional peace। फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक दार ने ईरान के लिए बहुत सपोर्ट दिखाई और इसको ब्रेजन वॉल्यूशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ करार दे दिया। डिप्टी पीएम इसहाक दार ने ईरानियन फाइनेंस मिनिस्टर से कॉल पर बात की और कहा हम हमेशा आपके साथ हैं और आपके साथ खड़े हैं, जो कि एक पॉजिटिव वाइब देती है। ईरान ने इजरायली ड्रोन्स भी फायर करे और इसको गिरा दिए। वेस्ट अजरबैजान के स्लैम्स के रीजन आयतुल्लाह खामेनी ने कहा कि इसराइल ने वार स्टार्ट करी है, हिट एंड रन वार्स नहीं चलेगा, ज़ोनियस का हमेशा के लिए खात्मा किया जाए। ज़ोनियर रिजीम इज नॉट अनस्कैथर्ड। पाकिस्तान ने फुल स्केल कंडेम किया अनजस्टिफाइड वायलेशन एंड रीजनल पीस थ्रेट। दोस्तों, इसराइल ये जुल्म अभी से नहीं कर रहा, बल्कि इस तारीख के कदीमी वक्त से करता हुआ आ रहा है। मजलूमों को पे जुल्म करना और अपने फ़ायदे के लिए मासूम लोगों की जान लेना, ये इसका काम है। इसकी कहानी खून से भरी हुई है। इसराइल ने फ़लस्तीन के लोगों पे जो सितम ढाए वो इंसान कहने के लायक नहीं, वो एक काला धब्बा कहने के लायक है। बच्चों, बुजुर्गों और औरतों को बेबुनियाद तरीके से मारना इसराइल का काम है। जो बुरों औरतों को शहीद किया गया, मस्जिदों को शहीद करना, मगर दूसरी तरफ ईरान जैसे कंट्रीज़ ने मुसलमानों का साथ दिया, फ़लस्तीन का साथ दिया। सबसे पहले ईरान खड़ा हुआ इस चीज़ के पीछे। हम इस चीज़ को सपोर्ट करते हैं, हमेशा करते रहेंगे। लेबनान या सीरिया हो गया, इन लोगों ने कभी भी इसराइल का जुल्म कभी एक्सेप्ट नहीं करा। ईरान हमेशा हक पे खड़ा रहा और हमेशा अपनी टेक्नोलॉजी के साथ खड़ा रहा, अपनी फोर्स के साथ खड़ा रहा, अपने हम वतनी लोगों के साथ खड़ा रहा और अपने पार्टनर के साथ खड़ा रहा। अगर ईरान के दोस्तों पर कभी हमला हुआ तो इसने हमेशा आगे से आगे बढ़ने की दोस्ती निभाई और ये प्रूफ करा कि हम भी एक अच्छे दोस्त हैं। मकसद सिर्फ अपने मुल्क को नहीं, पूरी दुनिया को बचाना है। मकसद सिर्फ मुल्क को नहीं, पूरी उम्मत को बचाना है। ईरान ने कभी खुद से कभी किसी चीज़ पर वार नहीं करा, लेकिन कभी उसके दोस्तों पे आंच आई तो सबसे आगे वही बढ़ा है। आप ऑपरेशन सिंदूर को देख लें, कैसे ईरान ने हमारा साथ दिया था, और आज वक्त है हम ईरान के साथ खड़े हुए हैं और हम भी इसके साथ पार्टिसिपेट करें और इसराइल को सबक सिखाएं और सफाई हस्ती से मिटाने में ईरान की मदद करें। नीयत साफ हो तो इंसान की बड़ी से बड़ी, डरता नहीं ईरान। और इसराइल जुल्म का एक अंधेरा है जो एक न एक दिन सफाई हस्ती से मिट जाएगा। हमारी दुआ है। आयतुल्लाह खामेनी ने इसे डिक्लेरेशन ऑफ वार करार दे दिया है और आयतुल्लाह खामेनी ने बोला है कि हम इसका जवाब बहुत सख्त देंगे और इसराइल को इस चीज़ को भुगतना पड़ेगा।
جو کہ ہے دوستوں آج کے فیس میں جو اسرائیل نے کرا وہ صرف ایران کا نیوکلیئر پروگرام نہیں بلکہ مسلم عوام کے حق کو دبا رہا ہے۔ پاکستان نے بھی انجسٹیفائڈ ایگریشن میں اسٹرانگلی کنڈیم کیا۔ فورن منسٹری کا اسٹیٹمنٹ صاف ہے، کنٹریری ٹو UN چارٹر۔ آل اوور کنٹریز میں ہیش ٹیگ چل رہے ہیں، اسٹینڈ وتھ ایران نوٹ ٹو ظلم۔ عوام کا جذبہ ہے۔ اسرائیلی پروپیگنڈا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایک ہمارا سیلف ڈیفینس ہے، بٹ ہماری نظر میں یہ امپیٹیو اسٹرائک ہے جو ڈپلومیسی میں فیت نہیں رکھتا۔ اگر ہم ابھی خاموش رہے تو خاموشی معصوموں کا میدان امن نہیں ہوتی۔ اس وقت ہم سب سے درخواست ہے کہ اس چیز پہ آواز اٹھائیں، پاکستان سے لے کر ہر مسلم ملک کی طرف، کیونکہ جو ظلم تھا اس کی روشنی ہم روکیں گے۔ دوستو اسرائیل یہ ابھی سے نہیں بہت پہلے سے کرتا ہوا رہا ہے، اگر ہم نے اس کو ابھی نہیں روکا تو بہت بدنامی ہوگی، دوسری چیز اور بہت تباہی ہوگی۔ صحیح ہے، غزہ میں بھی تو آپ دیکھ چکے ہیں کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ اب ابھی بھی وقت ہے، اس چیز کو ہم روک سکتے ہیں، ہم اتنی پاور رکھتے ہیں کہ ہم اسرائیل کو منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں۔ کی ایک دوسری نیوز ہے میرے پاس، ابھی جب اسرائیل نے پہلا اٹیک کیا تو اس کی دوسری ویو اسرائیل نے دوبارہ بھیج دی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں کون سی دوسری ویو ہے۔ اسرائیل کی ویو میں 2 ملٹری آفیسر اور 6 نیوکلیئر سائنٹسٹ شہید ہو گئے۔ ایران کے ریزیڈنٹل ایریاز میں بہت سی تصویریں آ رہی ہیں ہمارے پاس، اور عورتوں، بچوں اور عوام پر بہت اس چیز کا امپیکٹ پڑا ہے۔ ایران نے 100 سے زیادہ ڈرونز بھیجے جو انٹرسپیکٹ ہوئے، لیکن اسے آیت اللہ خامنہئی نے ڈکلیریشن آف وار قرار دیا، سرف پنشمنٹ کا وعدہ کیا گیا۔ US نے بلے بل بچاتے ہوئے کہا کہ اس چیز میں ہم انوالوڈ نہیں ہیں، جو کہ پاسبل نہیں ہے کہ US اس چیز میں انوالو نہ ہو، کیونکہ US کا تو کام ہی ہے یہ بولنا۔ فلسطین اور مڈل ایسٹ میں اسکیلیشن، آئل لائن اور سپلائی لائن کو یہ چیز ڈسٹرب کر رہی ہے۔ پاکستان نے انجسٹیفائڈ ایگریشن کو کنڈیم کیا۔ فورن منسٹری نے کہا یہ UN چارٹر کی طرف ایک وار ہے۔ سعودیہ، قطر، جارڈن اور ترکی نے بھی وائلیشن بتایا۔ ٹرمپ نے ایران کو نیگوشیٹ کرنے کی اپیل کی اور کہا کہ نیکسٹ اسٹرائک اور بروٹل ہو سکتا ہے۔ یہ ٹرمپ کی طرف سے ایک خطرناک تھریٹ ہے ایران کو۔ نیتن یاہو نے اس چیز کو ڈکلیئر کرا ہے یہ آپریشن تب تک چلے گا جب تک ایران کے میزائل اور نیوکلیئر کیپیبلٹیز ختم نہیں ہو جاتی اور فیل نہیں ہو جاتی۔ انٹرنیشنل کمیونٹی نے ریسٹرینٹ اور ڈپلومیسی کی اپیل کی، بٹ امریکہ کے وزیر اعظم ٹرمپ نے ایران کو کہا کہ ڈیل کرو یا بروٹل اٹیک جھیلتے رہو، جو کہ ایک تھریٹ بنتی ہے۔ اور اس دھمکی کی وجہ سے مڈل ایسٹ میں آئل کے پرائسز بڑھ رہے ہیں، ایران کے ریجنل ایئر اسپیس کو بند کر دیا گیا ہے، پوری دنیا اس چیز کو لے کے بڑی ٹینشن میں ہے۔ آپ لوگوں کا سوال یہ ہوگا کہ اگلے کچھ گھنٹے میں کیا دیکھنے کو مل سکتا ہے ہمارے کو، تو یہ تھوڑی بہت میرے پاس اپڈیٹ آئی ہیں، میں آپ کو تھوڑا گائیڈ کر دوں اس چیز کے بارے میں۔ ایران کا ریٹیلیشن ایک اسکیلیٹ ہو سکتا ہے، پروکسی گروپ جیسے حزب اللہ، ہوتیز رسپانس کر سکتے ہیں۔ ریجنل ہوائیں بہت تیز چل رہی ہیں اور آئل کے پرائس بھی انسٹیبل ہیں، موبائل اور ایئر روٹس بھی امپیکٹ ہو چکے ہیں۔ NDTV کے مطابق اسرائیل نے ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو ڈائریکٹ نشانہ بنایا، جس میں ریڈار اور سرفیس ٹو میزائل لانچرز، یعنی اسرائیل صرف فوجی ٹارگیٹس نہیں بلکہ ایران کی حقیقی ڈیفنسی کیپیسٹی کو بھی ختم کر رہا ہے۔ مطلب اسرائیل ایران کے ساتھ یہ کرنا چاہ رہا ہے کہ اگر ریٹیلیشن میں اگر ایران اس پہ حملہ کرے گا تو یہ اس قابل بھی نہ رہے، جو کہ ہو نہیں سکتا، مشکل ہے۔ یہ ایک پریمیٹیو ایگریشن ہے جس میں اسرائیل نے ایک دوسرے کنٹری کے سروائیول ڈیفنس سسٹم کو سب سے پہلے تباہ کرنے کی کوشش کی۔ کیا یہ انصاف ہے؟ رشیا نے اسرائیل کے اس حملے کو ان پرووکڈ قرار دیا۔ افریقن یونین نے بھی اس آپریشن کو سیریس تھریٹ ٹو انٹرنیشنل پیس بتایا اور سب کو ریسٹرینٹ کی اپیل کی۔ UN نیوکلیئر واچ ڈاگ نے کہا کہ نیوکلیئر فیسلٹیز پر حملہ مسٹ نیور بی اٹیک اور میکسیمم ریسٹرینٹ کی بات کی۔ یہ حملہ اسرائیل کی طرف سے ایک ثبوت ہے کہ حملہ صرف ایران ہی نہیں پورے انٹرنیشنل نارمز اور کے امن کے خلاف ہے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔